पाकिस्तान और मलेशिया के ताल्लुकात में नया मोड़। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के दौरे में मुख्तलिफ मुआहिदों और MOUs पर दस्तखत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, मलेशिया के तजर्बात से इस्तिफ़ादे के लिए मुश्तरका मनसूबों पर काम करना चाहते हैं। पाकिस्तान से $20 करोड़ मालियत के हलाल गोश्त की बरामद के फैसले का खैर मकदम करता हूँ। हलाल गोश्त की तिजारत को वक्त के साथ मजीद बढ़ाएंगे। मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम ने कहा, खित्ते में इस्तेहकाम के लिए पाक भारत अमन बहुत ज़रूरी है। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे। तिजारत समेत तमाम शोबों में ताउन को फ़रोग़ दे रहे हैं। हम दोनों चाहते हैं गज़ा के फ़लस्तीनियों की मुश्किलात कम हों। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मलेशिया का पहला सरकारी दौरा। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस आमद पर वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम की जानिब से शहबाज शरीफ का पुरतपाक इस्तकबाल। दोनों रहनुमा एक दूसरे से गले मिले। मलेशिया की मुसल्लह अफवाज के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। दोनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए गए। वज़ीर-ए-आज़म का मलेशिया के वज़रा और दीगर हुकाम से मुसाफा। शहबाज शरीफ की मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म की किताब के उर्दू तर्जमे की तकरीब रूनुमाई में भी शिरकत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म की फरमाइश पर इल्लामा इकबाल के अशार भी पढ़े। इल्लामा इकबाल says, ladies and gentlemen, my brothers and sisters, खुदी को कर बुलंद इतना, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। सर्दी ने दस्तक दे दी। लाहौर समेत पंजाब भर में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। गर्मी और हब्स का जोर टूट गया। ठंडी हवाएं भी चल पड़ी। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, सियालकोट, गुजरावाला, फैसलाबाद, मुल्तान, बिहाड़ी में बारिश के बाद जलथल एक हो गया। नारोवाल, शकरगढ़, जंग, पिंड दादन खान, राजनपुर, चीचा वतनी समेत कई शहरों में वक्फे से बादल बरसने का सिलसिला जारी। नशेबी इलाकों में पानी जमा। फीडर स्ट्रिप करने से बिजली का निजाम भी दरहम बरहम हो गया। उधर मुजफ्फराबाद में भी अब्र रहमत ने सर्दी की नवीद सुना दी। बालाई इलाकों में बर्फबारी। पहाड़ों ने सफेद चादर ओढ़ ली। मालम जब्बा, कालाम और चित्राल में भी बर्फबारी के बाद मौसम सर्द। उधर कराची में भी समुद्र की ठंडी हवाओं ने मौसम खुशगवार कर दिया। मतला जुज़वी अबरालूद। महकमा मौसमियात ने हल्की बारिश की पेशगोई कर दी। लाहौर भर में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। सबसे ज्यादा अपर माल में 33 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। मुगलपुरा, ताजपुरा, पानीवाला तालाब, गुलशन रावी, इकबाल टाउन, समनाबाद, जेल रोड, एयरपोर्ट, निश्तर टाउन समेत मुख्तलिफ इलाकों में भी बादल बरसे। बारिश की बूंदों ने फजा में आलूदा ज़रात को चुन चुन कर खत्म किया। बारिश के दौरान फीडर स्ट्रिप करने से कई इलाके बिजली से महरूम। महकमा मौसमियात ने रात गए तक बारिश का सिलसिला जारी रहने की पेशगोई कर दी। भारत की तरफ से किसी किस्म का एडवेंचर खारिज इम्कान करार नहीं दिया जा सकता, लेकिन भारत कुछ करने से पहले अपने नुकसान के बारे में जरूर सोचेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, हमने भारत को जो नुकसान पहुंचाना था पहुंचा दिया। सियासी तौर पर मोदी सरकार को बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है। भारतीय अवाम उनसे पूछ रहे हैं, मुल्क के साथ क्या किया है। भारत आलमी सतह पर तन्हा हो रहा है और पाकिस्तान को मुख्तलिफ ममालिक की तरफ से पजीराई मिल रही है। मजीद कहा, गजा में जिस दिन आमन हुआ, इसराइली वज़ीर-ए-आज़म की एंड गेम शुरू हो जाएगी। साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद की रिहाई के लिए कोशिशें जारी हैं। पाकिस्तान कभी इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा। गजा में अमन के क़याम की उम्मीद। हमास, इसराइल, अमरीका और कतर के दरमियान मुज़ाकरात आज शर्म उल शेख में होंगे। हमास की मुज़ाकराती टीम दोहा से मिस्र पहुंच गई। कतरी वफ्द भी शरीक होगा। इसराइली वफ्द आज पहुंचेगा। अमरीकी सदर ने अपने दामाद जैरेड कश्नर और नुमाइंदा खुसूसी स्टीव विटकॉफ को मिस्र भिजवा दिया। दूसरी जानिब इसराइली आर्मी चीफ ने धमकी दी है कि अगर हमास से मुज़ाकरात नाकाम हुए तो गजा में लड़ाई दोबारा शुरू कर दी जाएगी। अरब मीडिया ने दावा किया कि हमास बैनुल अक़वामी निगरानी में गैर मुसल्लह होने पर रजामंद हो गई। अगर हमास ने इक़्तिदार में रहने का फैसला किया तो उसका वजूद मिटा दिया जाएगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हमास को धमकियां जारी। अमेरिकी मीडिया को इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने कहा, जल्द मालूम हो जाएगा कि हमास मुआहिदे में संजीदा है या नहीं। गजा आमन मंसूबे में मामूली तब्दीलियां मुमकिन हैं। सब फरीक मुत्तफिक हैं
امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کہتے ہیں ابھی غزہ جنگ ختم نہیں ہوئی، حماس کی تحلیل اور اسلحے کی واپسی کا مرحلہ سب سے مشکل ہوگا۔ فلوٹیلا سے گرفتار کیے گئے مزید 29 سماجی کارکن رہا، ڈیپورٹ کیے گئے افراد کی تعداد 170 ہو گئی۔ رہائی پانے والے سماجی کارکنوں کا اسرائیل کی جانب سے ظلم و ستم کا دعویٰ، کہا قید کے دوران خوراک اور ادویات سے محروم رکھا گیا، سامان اور رقم بھی ضبط کر لی گئی۔ اسرائیلی قید کے دوران اٹلی کے شہری نے اسلام قبول کر لیا۔ دوسری جانب سابق سینیٹر مشتاق احمد کی رہائی کی کوششیں جاری، ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق آئندہ چند روز میں تمام پاکستانیوں کی واپسی کا امکان ہے۔ اسرائیلی ظلم کے خلاف اہل یورپ سراپا احتجاج، اٹلی کے دارالحکومت روم میں لاکھوں افراد کا فلسطین کے حق میں مارچ، نیدرلینڈز کے شہر ایمسٹرڈیم میں بھی فلسطین کے حق میں بڑا مظاہرہ، اسپین کے شہر بارسلونا اور میڈرڈ میں بھی لوگ سڑکوں پر آ گئے۔ ترکیہ کے دارالحکومت انقرہ میں لاکھوں مظاہرین نے احتجاج کیا، سموت فلوٹیلا پر حملے اور غزہ میں بربریت پر اسرائیل کے خلاف نعرے بازی۔ افغانستان کے مسئلے پر روس میں آج بڑی بیٹھک، پاکستان، روس، چین اور ایران سر جوڑ کر بیٹھیں گے۔ پاکستان افغانستان کی سرزمین پر دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہوں کا معاملہ اٹھائے گا۔ نمائندہ خصوصی محمد صادق افغانستان پر کالعدم دہشت گرد گروہوں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کریں گے۔ پاکستان افغان مہاجرین کی جلد از جلد اور باعزت واپسی پر بھی زور دے گا۔ پاکستان پر چھائے دیوالیہ ہونے کے بادل چھٹ گئے، بلومبرگ رپورٹ میں مسلسل بہتری دکھانے والا واحد ملک قرار۔ رپورٹ کے مطابق دیوالیہ ہونے کے امکانات میں 2200 پوائنٹس کی بہتری آ گئی۔ پاکستان کی کارکردگی دنیا کی ابھرتی معیشتوں میں دوسرے نمبر پر رہی۔ 15 ماہ میں ہر سہ ماہی میں مسلسل بہتری پائیدار معاشی استحکام کی علامت ہے۔ معاشی استحکام اور پالیسی تسلسل نے سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال کیا۔ IMF پروگرام پر عمل درآمد، بروقت قرض ادائیگی نے خطرات کم کیے۔ پاکستان اب دیوالیہ خدشات سے نکل کر ایک پر اعتماد معیشت کے طور پر ابھر رہا ہے۔ IMF اور پاکستان میں مذاکرات کا حتمی راؤنڈ آج شروع ہوگا۔ مختلف شعبوں میں ٹیکس استثناء دینے کی تفصیلات پر بریفنگ طلب۔ ریکوڈک منصوبے پر ٹیکس چھوٹ کے اثرات کا ٹیکس وصولیوں پر جائزہ لینے کا فیصلہ۔ IMF مشن کو ریکوڈک منصوبے پر ٹیکس چھوٹ پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔ وفاقی حکومت کو قانون سازی میں ہمارے ووٹوں کی ضرورت ہے، نہیں چاہتے ہمارے حکومت سے نکلنے کے بعد بحرانی کیفیت پیدا ہو جائے۔ وزیر محنت سندھ سعید غنی نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، قومی اسمبلی اور سینٹ میں ان کے لیڈرز کچھ کہتے ہیں، پنجاب حکومت اگلے روز کچھ اور کہہ دیتی ہے۔ پنجاب حکومت کس کو مشکل میں ڈال رہی ہے؟ پیپلز پارٹی کے کامیاب ارکان پر فارم 47 کا الزام نہیں، مسلم لیگ نون کے لوگوں پر فارم 47 کے الزامات ہیں۔ سندھ کی اکثریت پیپلز پارٹی سے مطمئن ہے۔ بیان بازی نہیں، دلیل۔ شرجیل میمن کا پنجاب حکومت کو مناظرے کا چیلنج۔ پنجاب میں فوری بلدیاتی انتخابات کرانے کا بھی مطالبہ۔ سندھ کے سینئر وزیر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، پیپلز پارٹی انگلیاں توڑنے کی دھمکیوں سے ڈرنے والی نہیں، ہم نے ہمیشہ آمیروں کا سامنا کیا، کبھی معاہدے کر کے نہیں بھاگے۔ ایسا ماحول پیدا کیا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی وفاق کو سپورٹ نہ کرے، سازش کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ اگر آپ کی وزیر اعظم سے کوئی لڑائی ہے تو اس میں پیپلز پارٹی کو شامل نہ کریں۔ شاید یہ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کے کامیاب دوروں سے جیلس ہیں۔ وزیر اعلیٰ کا اسکرپٹ رائٹر ان کو غلط راہ پر لے جا رہا ہے۔ ملکی وسائل کسی کی جاگیر نہیں، یہ ملک ہم سب کا ہے۔ اپنی سیاست کے لیے صوبائیت اور نفرت نہ پھیلائی جائے۔ پنجاب حکومت کو شرجیل میمن کا چیلنج قبول۔ وزیر اطلاعات عظمہ بخاری نے کہا، جگہ اور ٹائم آپ کی پسند کا ہوگا، آپ خود آئیے گا، کسی پر پراکسی کے پیچھے مت چھپیے گا۔ پیپلز پارٹی کا سیلاب متاثرین پر سیاست کا بیانیہ ناکام ہو گیا، اب وزیر اعظم کے خلاف پھپھے کٹنیوں والا بیانیہ لے آئے۔ آپ خود وفاق اور پنجاب کے خلاف سازش کر رہے ہیں، آپ پنجاب کی ترقی سے جلنے لگے ہیں۔ جنوبی پنجاب آج بھی اندرون سندھ کے کسی بھی علاقے سے زیادہ بہتر اور ترقی یافتہ ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ کا ورجینیا میں امریکی بحریہ کی سالگرہ کی تقریب میں رقص، اہلیہ میلانیا بھی ساتھ تھیں۔
अमरीकी बहरिया को खराज तहसीन पेश करते हुए सदर ट्रंप ने कहा, वेनेजुएला के साहिल पर मनशियात स्मगलिंग में मुलविस एक और कश्ती को निशाना बनाया गया। जमीनी रास्ते से भी मनशियात की स्मगलिंग को रोकना होगा। रूस के यूक्रेन के मुख्तलिफ इलाकों पर ड्रोन हमले, 5 अफराद हलाक, मुतअद्दिद जख्मी। यूक्रेनी हुकाम के मुताबिक रूस ने दर्जनों मिसाइल और 500 ड्रोन दागे, बिजली घरों, गैस की तनसीबात और रिहायशी इमारतों को निशाना बनाया। नेपाल में मूसलाधार बारिशों और लैंडस्लाइडिंग के बायस 47 अफराद हलाक, दर्जनों लापता। 2 रोज से जारी बारिशों ने मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में सड़कें ब्लॉक कर दी, कई पुल बह गए, घरों को भी शदीद नुकसान पहुंचा। इंडोनेशिया में बोर्डिंग स्कूल की इमारत गिरने से हलाकतों की तादाद 54 हो गई। इमदादी कार्रवाइयां 1 हफ्ते बाद भी जारी। मलबा हटाने के लिए क्रेनों का इस्तेमाल। हुकाम का कहना है 13 तलबा अभी तक लापता हैं। रवां साल का पहला सुपरमून कल दिखाई देगा। सुपरमून पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 8:47 पर जाहिर होगा, जिसका नजारा तलुए आफ्ताब से कुछ देर पहले तक किया जा सकेगा। सुपरमून के मौके पर चांद जमीन से 2,24,599 मील के फासले पर होगा।